पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में नया रिकॉर्ड कायम। मुल्क की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। इंडेक्स 80,000 की नफसियाती हद भी अबूर कर गया। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 1200 से 1000 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 80,101 पॉइंट पर ट्रेड कर रही है। उधर इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में उतार चढ़ाव जारी है। खैबर पख्तूनख्वा में बदतरीन बिजली बहरान, अवाम का पारा बदस्तूर हाई। धमकियां, ग्रिड स्टेशन पर धावे और जोर जबरदस्ती भी अवाम को रिलीफ ना दिला सके। हुकूमती MPA फजल इलाही के उकसाने पर मुजाहिरीन ग्रिड स्टेशन में दाखिल। हाई लॉसेस वाले फीडर्स जबरदस्ती ऑन कर दिए। MNA शानदाना गुलजार भी पीछे न रहीं। मतनी ग्रिड स्टेशन में खुद बटन दबाकर बिजली बहाल करा दी। उधर पिशावर के बेशतर इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया कम कर दिया गया। शहर और गिरदोनवा में 12 से 16 घंटे की लोड शेडिंग जारी। बारह घंटे से ज्यादा लोड शेडिंग नाकाबिल कबूल। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के एक बार फिर वफाकी हुकूमत पर लफ्ज़ी वार। वफाकी हुकूमत पर वादे पूरे न करने का इल्ज़ाम लगा दिया। अली अमीन गंडापुर कहते हैं लॉसेज वाले इलाकों से रिकवरियां होने के बावजूद गैर एलानिया लोड शेडिंग की जा रही है। सूबे में अवामी रद्दअमल सख्त से सख्त होता जा रहा है। कहीं ऐसा न हो अवामी रद्दअमल काबू से बाहर हो जाए। वफाक को संजीदगी का मुजाहिरा करना होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के ज़ेर सदारत इजलास बिजली लोड शेडिंग की सूरत हाल का। कराची में महंगी बिजली के बावजूद के इलेक्ट्रिक की हरधर्मी बरकरार। मुख्तलिफ इलाकों में घंटों घंटों बिजली गायब। शदीद गर्मी में लोड शेडिंग का दोहरा अजाब। बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग पर हजारा गोट के मकीनों का सबर जवाब दे गया। रात गए यूनिवर्सिटी रोड पर शदीद एहतजाज किया। गुलशन इकबाल और गुलिस्तान जौहर जाने वाले रास्तों पर बदतरीन ट्रैफिक जाम रहा। के इलेक्ट्रिक हुकाम का कहना है कि शहर में बिजली की फराहमी मामूल के मुताबिक है। इलाकाई फॉल्ट की दुरुस्तगी के लिए के इलेक्ट्रिक का अमला 24 घंटे फील्ड में मौजूद है। मुल्क भर में प्री मानसून बारिशों का आगाज। मुख्तलिफ इलाकों में बादलों की गरज बरस। गर्मी का जोर टूट गया। लाहौर में बारिश के बाद दर्जे हरारत में नुमाया कमी। गर्मी से मुरझाए आवाम के चेहरे खिले उठे। मुल्तान, फैसलाबाद, सरगोदा और मियांवाली में भी बरसात। झंग, कसूर, हफ्साबाद और बोरेवाला में भी बादल बरसे। पेशावर, नौशहरा, लकी मरवत, कोहाट और शुमाली वज़ीरिस्तान में जल थल एक हो गया। सकर समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में भी भीगा भीगा मौसम। महकमा मौसमियात ने आज भी मुख्तलिफ शहरों में गरज चमक के साथ बारिश की पेश गोई कर दी। कराची में सूरज और बादलों की आंख मचोली। शहर में कहीं हल्के कहीं गहरे बादलों का राज। आज से गर्मी की शिद्दत बढ़ने का इम्कान। समंदरी हवाएं मुअत्तल, हब्स की सूरत हाल भी बरकरार। दर्जा हरारत 38 डिग्री तक जाने का इम्कान। मौसम का अहवाल बताने वालों ने आज रात से सिंध के बालाई अजला में प्री मानसून बारिशों की पेशगोई कर दी। दादू, जैकबाबाद, कंबर, शहदादकोट, कश्मोर में आज गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। सखर, लाड़काना, शिकारपुर और घोटकी में भी 21 और 22 जून को बादल बरसेंगे। दौरान इधर निकाह केस में बानी PTI और बुशरा बीबी की सजा मौत की अपीलों पर समाअत। PTI वकील उस्मान रियाज गिल एडवोकेट सेशन कोर्ट में पेश। वकील खावर मानिका की समाअत मुलतवी करने की सजा। जज अफसल मजोका ने कहा इस केस की समाअत मुलतवी नहीं हो सकती। 25 जून को मरकजी अपीलों पर समाअत है और इस दिन लाजमी दलाल फाइनल करने हैं। आप मौकल से रब्ता कर लें और पावर ऑफ अटर्नी व्हाट्सएप के जरिए मंगवा लें। हुकूमत को बजट मंजूरी का बड़ा चैलेंज दरपेश। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की अहम बैठक आज फिर होगी। दोनों पार्टीज के रहनुमा मुलाकात करके मामलात आगे बढ़ाएंगे। उधर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने विफाकी बजट पर एतमाद में ना लेने का मामला वज़ीर आज़म के सामने रखा। कहा पीपल्स पार्टी ने मुआहदे के तहत हुकूमत की हिमायत की और हुकूमत ने मुआहदे पर अमल दरामद नहीं किया। पंजाब में पीपल्स पार्टी के रास्तों को भी महदूद करने की शिकायत की। वज़ीर आज़म का बिलावल भुट्टो के बेशतर निकात से इत्तेफाक मामलात हल करने की यकीन दहानी करा दी। ये बजट जनाब स्पीकर डड्डू बजट है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं है। और ये जनाब स्पीकर ये फ्रॉड है अवाम के साथ।
اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے بجٹ کو غیر قانونی دستاویزات قرار دے دیا۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ یہ بجٹ اکنامک ہٹ مین کے ذریعے بنایا گیا۔ بجٹ عوام اور پاکستان کے مستقبل کے خلاف ہے۔ حکومت نے خود اپنے لیے کھڈا گودا ہے اور لندن پلان کے ذریعے معیشت کو ڈی ریل کیا گیا۔ 50 سالہ دور میں سب سے کم سرمایہ کاری ہوئی ہے۔ سندھ میں قیام امن کا مشن، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اہم بیٹھک۔ سیف سٹی پروجیکٹ، کچے کے علاقوں میں ڈکیتوں کے خلاف آپریشن اور سی ٹی ڈی کو مزید سہولیات دینے کا فیصلہ۔ آئی جی سندھ کی بریفنگ، کہا کچے میں ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن جاری ہے، ڈرون کیمراز کے ذریعے ڈاکوؤں کے ٹھکانوں پر نظر رکھی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی کچے کے پولیس اہلکاروں کو جدید ہتھیار چلانے کی تربیت دینے کی ہدایت۔ کاؤنٹر ٹیررزم پولیس کے 4 ریجنل کمپلیکس بنانے کے لیے کام تیز کا بھی کہہ دیا۔ امن و امان کی صورتحال، پنجاب میں 7 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ، نوٹیفیکیشن جاری۔ جلسوں، جلوسوں، ریلیوں، دھرنوں اور احتجاج پر پابندی لگا دی گئی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پابندی کا اطلاق دہشت گردی خطرات کے پیش نظر کیا گیا۔ بلوچستان میں امن و امان ٹھیک کرنے کی ذمہ داری صدر نے اٹھا لی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی زیر صدارت گوادر میں اجلاس ہوا۔ کہا صوبے میں امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے سیکیورٹی اداروں کی استعداد کار بڑھانا ہوگی۔ دہشت گرد عناصر کو سزا دلانے کے لیے استغاثہ کے نظام کو بھی بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ اجلاس میں وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بھٹی سمیت اعلیٰ سول اور عسکری حکام نے شرکت کی۔ بلوچستان کے سرکاری ملازمین کی موجیں، تنخواہیں اور پینشن وفاق کے برابر بڑھانے کی تجویز۔ بلوچستان کی آئندہ مالی سال کا 870 ارب کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا۔ تعلیم، صحت، بلدیات اور امن و امان پر خصوصی توجہ دینے کی سفارش۔ صوبے میں 3000 نئی اسامیاں پیدا کی جائیں گی۔ ترقیاتی منصوبوں کے لیے 220 ارب رکھنے کی تجویز۔ تعلیم کا بجٹ بڑھا کر 115 ارب کرنے کی سفارش۔ صحت کے لیے 68 ارب روپے مختص کیے جانے کا امکان۔ شمسی توانائی منصوبے اور گرین پاکستان کے لیے 50 ارب رکھنے کی سفارش۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نقصانات، عالمی بینک نے پاکستان کو 53 کروڑ 50 لاکھ ڈالر فراہم کرنے کی منظوری دے دی۔ رقم 2 منصوبوں کے لیے فراہم کی جائے گی۔ پہلے پروجیکٹ کے تحت 40 کروڑ ڈالر، دوسرے کے تحت 13 کروڑ 50 لاکھ ڈالر فراہم کیے جائیں گے۔ اعلامیہ کے مطابق رقم موسمیاتی تبدیلیوں کے نقصانات کم کرنے پر خرچ ہوگی۔ اسلامی دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی 71ویں سالگرہ۔ دختر مشرق نے 21 جون 1953 کو کراچی میں آنکھ کھولی۔ پیپلز پارٹی قیادت کا بی بی شہید کو خراج تحسین۔ کراچی سمیت ملک بھر میں آج تقریبات ہوں گی، کیک کاٹے جائیں گے۔ پاک فوج عوام کی خدمت میں پیش۔ پاک آرمی کی جانب سے مٹھی میں فری میڈیکل کیمپ کا اہتمام۔ خواتین اور بچوں سمیت 1000 سے زائد مریضوں کا چیک اپ، ٹیسٹ اور ادویات دی گئیں۔ علاقہ مکینوں کا پاک فوج کے فری میڈیکل کیمپ کا خیر مقدم۔ پاکستان میں سال کا طویل ترین دن آج ہوگا۔ دن کا دورانیہ 14 گھنٹے 23 منٹ اور 45 سیکنڈ ہوگا۔ 22 جون سے دن کا دورانیہ بتدریج کم ہونا شروع ہو جائے گا۔